अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। दोस्तों कैसे हैं आप? आई डू होप आप सब अच्छे होंगे जी। कुछ लेटेस्ट न्यूज़ हैं जी, जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा और उसके ऊपर अपना व्यूज़ जो है मैं वो भी दूंगा। और आज का व्लॉग स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताता जाऊं, इट्स नॉट अ लीगल एडवाइस। यहाँ पे मैं सिर्फ और सिर्फ आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करता हूँ। और बहुत से हमारे ऐसे चाहने वाले हैं, मोहब्बत करने वाले हैं, जो कमेंट्स नीचे कर देते हैं, लेकिन उनमें से 90% लोग ऐसे हैं जो कि वीडियो को पूरा नहीं देखते। लेकिन वो जैसे मैंने 2-3 दिन पहले कुछ फौतगी की, मरने वालों की और बड़ी मायूस किस्म की खबरें जो दी थी, लेकिन वहाँ पे नीचे 2-3 दोस्त ऐसे हैं जो रेगुलर कमेंट्स कर देते हैं लेकिन वीडियो नहीं देखी होती। उन्होंने नीचे लिख दिया वाओ, एक्सीलेंट, ब्यूटीफुल, क्या बात है। सो काइंडली वीडियो देख लिया करें। बाज़ का ये ना हो कि मैं आपकी कोई न्यूज़ चलाई हो और आप नीचे कह दें एक्सीलेंट। अच्छा, ये ब्रैडफर्ड की एक जो न्यूज़ है जी, ये टेलीग्राफ एंड आर्गस जो है, ये ब्रैडफर्ड का इज़ अ क्वाइट पॉपुलर न्यूज़पेपर है और बड़ा अथेंटिक इनकी न्यूज़ होती हैं। उसमें उनकी ये है, स्क्रीन पे भी मैं इसलिए दिखा देता होता हूँ ताकि कटसी जो न्यूज़ किसी और मीडिया से ली होती है, एक तो उनका शुक्रिया अदा हो जाता है कि जी हमने कटसी तौर पे उनसे ली है, और सेकंड अगर आप लोग उसकी डिटेल्स पढ़ना चाहें तो आप तफसील उसकी वहाँ पे पढ़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे तो 5-7-10 मिनट का टाइम होता है। सो मिस्टर टीज ऑनर जो है, जो स्पीक्स अबाउट 90K फाइन जो है ओवर इलीगल वर्कर, जो है 90,000 जो 90,000 जिसको कहेंगे फाइन हुआ जी उनको ओवर इलीगल वर्कर्स जो थे उस पे रखने पे। और ये रॉमन न्यूमन हैं, सीनियर रिपोर्टर हैं, जिन्होंने इसकी पूरी डिटेल्स जो है वो दी है कि ब्रैडफर्ड बेस्ड टेक अवे है जी। चेन बॉस जो है स्पोकन आउट आफ्टर हिज बिजनेस वाज फाइंड 90,000 पाउंड फॉर एम्प्लॉइंग इलीगल वर्कर इन इट्स लीड्स स्टोर जो था उनका। ये ब्रैडफर्ड के बिल्कुल पास आ जाता है जी, लीड्स जहाँ पे उन्होंने रखा हुआ था, जो जिसका इस मीडिया ने जो है वो मेंशन किया। ब्रैडफर्ड बेस्ड मिस्टर टीज विच हैज़ आल्सो ब्रांचेस अक्रॉस द यूके, कि उनकी और भी मुख्तलिफ जगह पे ब्रांचेस हैं, जिसका मीडिया ने मेंशन किया कि मैनचेस्टर, बर्मिंघम, रेडिंग एंड वाज सब्जेक्ट टू अ सिविल पेनल्टी जो है इन दिसंबर। और उसके बाद जो है फर्दर उन्होंने लिखा है इसी न्यूज़ में कि इट्स रिलेट्स टू दी होम ऑफिस फाइंडिंग जो है फॉर अ स्टाफ मेंबर इन अ लीड्स स्टोर जो है डिड नॉट हैव अ परमिशन टू वर्क। सो अब मेरा इस पे ओपिनियन जो मैं देना चाहूँगा, एक तो ये है कि कोई भी शख्स जो है जिसके पास परमिशन टू वर्क नहीं होता, जिसके पास काम की इजाज़त नहीं होती, नंबर एक, या सेकंड पॉइंट ये है कि आपके पास काम की इजाज़त होती है, यू आर अलाउड टू वर्क, लेकिन आपके पास उस प्रेमिसेस पे, उस जगह पे काम की अगर इजाज़त ना हो जहाँ पे आप को अलाउ नहीं है, तो तब भी वो जो है वो इलीगल वर्किंग में आ जाता है। सो ये जो ये वाली न्यूज़ थी, इसकी ये बाकी कंटेंट्स जो मैं अभी आपसे मेंशन कर रहा हूँ ये इससे रिलेटेड नहीं है, लेकिन मैं आपकी नॉलेज के लिए ये बता रहा हूँ कि मैं एग्जांपल देना चाह रहा हूँ कि लेट्स से मेरे पास से एक वीज़ा है, एक आईटी कंपनी का एक वीज़ा है, मुझे बाय अलाउ जो है मैं सिर्फ उस आईटी कंपनी में काम कर सकता हूँ, या मैं सिमिलर स्किल्ड वर्कर, सिमिलर हो या वो स्किल्ड जॉब हो जिसको मैं एक्स्ट्रा, जिसको कहेंगे 20 आवर्स कहीं और काम कर सकता हूँ। लेकिन अब मैंने एक्चुअल जो वीज़ा जो था मैंने आईटी कंपनी का ले लिया, लेकिन प्रैक्टिकली मैं वहाँ पे काम नहीं कर रहा हूँ। मैं काम कर रहा हूँ किसी स्टोर में काम कर रहा हूँ, या मैं किसी और ऐसी जॉब पे, या कोई पेट्रोल स्टेशन पे, या किसी रेस्टोरेंट में, या किसी ऐसी जगह पे काम कर रहा हूँ जहाँ पे मुझे अलाउड नहीं है। अब लीगली स्पीकिंग मेरे पास वीज़ा भी है, सेकंड मेरे पास काम की इजाज़त भी है, मुझे वर्क भी अलाउड है, लेकिन क्या मैं वहाँ पे आईटी कंपनी का वीज़े की बेस पे काम मैं किसी ग्रोसरी शॉप में कर रहा हूँ तो क्या वो लीगल है? नो, एब्सोल्युटली नॉट, वो इलीगल है। और इस तरह का जो सिस्टम जब होगा तो इमिग्रेशन की अगर रेड होती है तो वो इमीडिएट बेसिस के ऊपर मेरा वीज़ा जो है वो उसको कर्टेल कर देंगे, और ऑब्वियसली जो एम्प्लॉयर जिसने काम पे रखा हुआ है वो उसको जुर्माना करेंगे, फाइन करेंगे। सो ये इसलिए जो है ये इसकी खबर की खैर बहुत लंबी डिटेल्स हैं, मैं उस पर नहीं जाना चाहूँगा। मैं सिर्फ जो आपके साथ जो शेयर करना चाह रहा था वो इलीगल वर्किंग जो है या इलीगल माइग्रेशन के हवाले से, अगर किसी को अलाउड नहीं है तो उनको काम पे रखना जो है वो कानूनन जो है वो जुर्म होता है जी। अच्छा, और एक इसी हवाले से ही एक और
اس سے ریلیٹڈ تو خیر وہ نہیں ہے، لیکن وہ چلتے چلتے وہ بھی چونکہ اس پہ بھی میرا ہاتھ لگ گیا تھا تو میں نے کہا وہ بھی میں پڑھتا جاؤں. 8 اریسٹ ایز اے پولیس ہنٹ جو ہے گرومنگ گینگ جو یہ ان کی ڈیٹیلز ہیں جی. اور جیسے آج کل جو ہے کل بھی کوئی صاحب تھے وہ مینشن کر رہے تھے کہ جی یہ جو گرومنگ گینگ کے حوالے سے یہ جو سیکشول چیزیں جو ہوئی ہیں اس میں بہت سے پاکستانی جو تھے وہ انوالو تھے اور باقی جو چیزیں تھیں. سو اس میں جو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے زیادہ تر جو ہے انفارچونیٹلی میں کہوں گا کہ ہماری کمیونٹی کے لوگ جو ہیں وہ بعض کا جو ہے وہ ایک خبر کو یا باقی چیزوں کو زیادہ ہائی لائٹ کر دیتے ہیں کہ جی ایدے وچ سارے پاکستانی نے یا کچھ ایسے بالکل نہیں ہے. اس میں اور بھی لوگ جو تھے اس یہ جو سکینڈل چل رہا ہے گرومنگ گینگ جو ہے اس میں اور بھی بہت سی نیشنلٹیوں کے لوگ ہیں اور بھی بہت سے لوگ ہیں، لیکن اس لیے اس میں زیادہ یہ کہنا ہے کہ صرف پاکستانی انوالوز ہیں، دیٹس ناٹ اے ٹرو، یہ سچ نہیں ہے. اس لیے میں آپ جتنے پاکستانی ہیں یا ہمارے انڈین بہن بھائی ہیں، جتنی ہماری ایشین کمیونٹی کے آتے ہیں یا ساؤتھ ایشیا کے لوگ آتے ہیں، سو کائنڈلی اپنی جو کمیونٹی ہوتی ہے اس کا جہاں پہ بیٹھتے ہیں نیگیٹو امپیکٹ جو ہے وہ مت چھوڑا کریں. اور ہم لوگ جو ہیں وہ زیادہ نیگیٹو باتیں کرتے ہیں اپنے لوگوں کے خلاف جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. یہ خود بھی جو ہیں بہت سے لوگ جو ہیں اور بھی اس میں شامل ہوتے ہیں جی. اچھا، یہ جو ہیومن ٹریفکنگ ہوتا ہے جس میں انسانی سمگلنگ جس کو کہتے ہیں اس کے حوالے سے بھی ایک اپڈیٹ جو ہے وہ ہے کہ جی ہائی کورٹ کا ایک آئی ہے فائنڈنگ آئی ہے. ہائی کورٹ فائنڈز 3 ہوم آفس ڈیسیزن جو تھے، ہوم آفس کے جو 3 فیصلے تھے ریفیوزنگ ٹو ری انسٹیٹ ٹریفکنگ سپورٹ ور ان لافل جو ہے. سو ہائی کورٹ نے اس ججمنٹ میں جو ہے یہ ایک ججمنٹ جو تھی وہ تو آئی ہے جی RETX ورسز سیکرٹری آف اسٹیٹ جو ہے ہوم ڈپارٹمنٹ 2025، یہ بالکل لیٹسٹ ہے. اور EWHC 295 ایڈمنٹ جو ہے یہ 12 فروری جو ہے 12 فیب 2025 کو جو آئی ہے جی. اور کیس کا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ کافی لمبی چوڑی ڈیٹیلز ہے، لیکن ان سمپل یہ ہے کہ ریکویسٹنگ ری انسٹیٹنگ ٹریفکنگ سپورٹ جو ہے اس کے حوالے سے یہ جو ماڈرن سلیوری ہو یا یہ جو ہیومن ٹریفکنگ آتی ہے اس کے حوالے سے یہ پازیٹیو ایک ہائی کورٹ کی ججمنٹ ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو شوقین جو پڑھنے والے لوگ ہیں ان کو پڑھنا چاہیے کہ یہ اس میں ہے کیا. اور یوکرین کے حوالے سے بھی جو بہت سی چیزیں آپ سنتے ہوں گے اس کو بھی امیگریشن سے ریلیٹڈ تو نہیں ہے، لیکن امیگریشن سے ریلیٹڈ شاید اس سینس میں ہے، اس لیے میں نے آج کے اس ولاگ میں اس کو بھی شامل کیا ہے کہ بعض کا جو لوگ امیگریشن کے خلاف ہیں جو کہتے ہیں کہ جی یہاں پہ فارنرز کو نہیں آنا چاہیے چونکہ ہمارے ٹیکس پیئر کی جو انکم ہے یہ ان پہ لگائی جاتی ہے. اسی لیے یوکرین کے حوالے سے بھی یہ کہا جاتا ہے، بہت سے لوگ جس وقت آفس آتے ہیں یا باہر کسی جگہ میٹنگز میں ملاقات ہوں وہ کہتے ہیں جی کہ مسٹر کیئر سٹارمر صاحب جو ہیں جو ہمارے PM صاحب ہیں کہ وہ جو بہت سا ہمارا فنڈز ہیں یا باقی جو ہیں وہ یوکرین کے اوپر وہ خرچ کر رہے ہیں. سو اس لیے بہت سی چیزیں ایسی نہیں ہوتی، اس لیے اس کو نیوز کوئی بھی ہو UK بیس جو ہوتی ہیں وہ اتھینٹک ہی ہوتی ہیں، لیکن اس کی آپ اس کو پڑھ لیا کریں یا دیکھ لیا کریں. اس میں یہ ابھی بھی جو انہوں نے 1.6 بلین جو ڈیل ہوئی ہے یوکرین کے ساتھ اس میں بھی انہوں نے بڑا کیٹاگوریکلی اس میں یہ کہا ہے کہ جی کہ 1.6 بلین جو ہے میزائل ڈیل فار یوکرین جو ہے اس میں بھی یہ انہوں نے کہا ہے کہ جی کہ یہ ہمارے کو ٹیکس پیئر کی انکم نہیں ہے، نہ ہی یہ اس طریقے سے ہے. اور اس میں جو لائن انہوں نے یوز کی ہے وہ یہ آ جاتی ہے کہ along سائڈ فرانس پریزیڈنٹ جو ہے میکرون اور پریپیئرڈ فار باقی اس میں خیر لمبی چوڑی اور چیزیں آ جائیں گی. اس میں یہ جو ان لوگوں کے فنڈز اکٹھے ہوئے ہوتے ہیں یورپ کے اور جو باقی جو ہیں اس میں کچھ انٹرسٹ کی جو ہوتی ہے جس کو ایکسٹرا جو انٹرسٹ آتا ہے بینکس کا جو ہے وہ، اور یہ باقی جو فنڈز کی رقم ہوتی ہے جو یورپین کی ان کے ساتھ مل کے جو ہے یہ اس میں سے ان کو پے کیا گیا اینڈ اٹس ناٹ اے UK بیسڈ ٹیکس پیئر کی انکم نہیں ہے. سو اس لیے جو لوگ امیگریشن کے خلاف ہوتے ہیں بہت سے ہمارے میں حیران ہوتا ہوں، میرے لیے حیرانگی ہوتی ہے کہ بہت سے ہمارے ایشینز، میں چونکہ ایشین ہوں میں ایشین کی ہی بات کروں گا، ان کے بھی جو
न्यू जनरेशन है वो सम टाइम जो है वो क्रिटिसाइज़ करते हैं कि जी लोगों को यहाँ पे यूके में नहीं आना चाहिए, स्टूडेंट्स को नहीं आना चाहिए, स्किल्ड वर्कर वीज़ा वालों को नहीं आना चाहिए, ये दे हैव टू गो बैक टू देयर कंट्री, आप अपने कंट्री में वापस चले जाएं। उनसे मैं यही कहूँगा कि आप की चाहे इस वक्त यूके में थर्ड जनरेशन है, लेकिन आपके जो अबाव अजदाद हैं, जो आपके जो आपके प्रेडिसेसर्स जो आ जाते हैं, जो आपके जो बाप दादा जो थे वो सारे जो थे वहीं से माइग्रेट करके ही यहाँ पे आए थे। सो अल्टीमेटली जो है हमारे रूट्स जो हैं वो वहीं से हिंदुस्तान से ही जाके जुड़ते हैं। सो ये सारे के सारे जो हैं इसको इमिग्रेंट ही कहेंगे, सारे इमिग्रेंट्स थे, लेकिन वो आज उनकी थर्ड जनरेशन जो है वो ब्रिटिश है। सो यूके इमिग्रेशन लॉज के हवाले से जो कोई इंटरेस्टिंग पॉइंट्स होते हैं उसको लाजमी आप पॉजिटिव मेंशन किया करें ताकि उसके ऊपर जो है नेक्स्ट वीडियो पे मैं बात कर सकूं। दुआ में याद रखिएगा। टेक केयर, बाय फॉर नाउ।